अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद मुज़म्मिल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज के इस व्लॉग में दो बड़ी अहम खबरें हैं जो मुझे आपके साथ शेयर करनी है, आपके साथ डिस्कस करनी है। एक खबर का ताल्लुक है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के साथ, और खान साहब इसके बारे में क्या कहते हैं, उनका क्या कहना है, वो आपके साथ मुझे शेयर करना है। और दूसरी खबर है जी, पीटीआई गवर्नमेंट के हवाले से कुछ अफवाहें उड़ रही हैं कि वो जा रहे हैं, कब जा रहे हैं, इसमें कितनी सदाकत है, और जो अपोजिशन है वो क्या लाएअमल इख्तियार करने वाली है आइंदा चंद हफ्तों के अंदर। तो आगाज करते हैं जी पहली खबर से। पहली खबर, ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट आई, उसमें पिछले 10 सालों का रिकॉर्ड टूट गया करप्शन का। मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि ये इनफैक्ट होता क्या है। जैसे पाकिस्तान में कई किस्म के सर्वे होते रहते हैं, और ये इंटरनेशनल लेवल का सर्वे है, और इसमें लोगों से पूछा जाता है जैसे दूसरे किसी सर्वे में पूछा जाता है। सेम वही प्रोसेस होता है, लोगों के पास आके लोगों से पूछा जाता है, लेकिन इसके अंदर कुछ चीज़ें पहले से तय होती हैं कि इनके मुतालिक हम लोगों से पूछेंगे। जैसे कॉन्ट्रैक्ट के रिलेटेड हो गया, या फिर जो शोबाजात हैं, जो इदारे हैं, उनके मुतालिक हो गया कि इसमें किस हद तक आप समझते हैं कि बेहतरी आई है या ख़राब हुए हैं। इसके हवाले से खान साहब क्या कहते हैं, खान साहब का क्या इस पर बयानिया है, वो आपके सामने रखता हूँ। पहले ये आप ये वीडियो सुनिए कि खान साहब क्या कहते हैं। इंटरनेशनल की बात हुई, उसकी जो ख़ास चीज़ देखने वाली है कि तकरीबन एक साल में वही ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कहती है कि करप्शन पाकिस्तान में 20% बढ़ गई। पाकिस्तान की हुकूमत दुनिया की करप्ट तरीन हुकूमतों में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक समझी जाती है। लोग क्या, मैं कनाडा के टीवी के ऊपर गया, कनाडा में वहाँ अपील की, उन्होंने मुझे साफ साफ पूछा कि जी आप ये पैसा जाएगा नहीं लोगों के पास, ये तो करप्शन में पैसा चला जाएगा। साफ उन्होंने मेरे से पूछा। जब आपकी गवर्नमेंट के अंदर बड़े बड़े मुजरिम बैठे हो, चोरी के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए जाएं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कहे कि पाकिस्तान ने माशाल्लाह एक ही जगह तरक्की की और वो करप्शन में तरक्की की है, तो फिर अवाम की खिदमत, अवाम जब करप्शन होती है तो अवाम करप्शन की कीमत महंगाई के जरिए देती है। एक इंटरनेशनल इदारा है जो दुनिया में हर मुल्क में देखता है कितनी करप्शन है, उसका नाम है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। उसके मुताबिक पिछले 4 साल में पाकिस्तान में जो करप्शन और टैक्स की चोरी हुई वो है 8,500। खान साहब का बयानिया आपने सुन लिया। इससे ये बात तो साबित है कि ये रिपोर्ट जो है वो हतमी है, इसमें किसी किस्म का कोई शक व शुबा नहीं है। और ये रिपोर्ट 2021 जनवरी 2022 तक की रिपोर्ट है, और इसके अंदर ये बात वाज़िया तौर पर है कि करप्शन पाकिस्तान में बढ़ी है और ये 140 के लेवल पे चली गई। और सबसे जो बेहतरीन ये दुरानिया है वो PMLN का है। मैं PMLN की हमायत नहीं कर रहा हूँ, ये 10 साल का चार्ट आप लोगों के सामने है, इसमें किस हुकूमत ने किस हद तक करप्शन की, कि लोगों की क्या राय थी, ये आप लोगों के सामने है। इसमें मुख्तलिफ किस्म के बयानी इख्तियार किए जा रहे हैं, यहाँ तक कि कई लोग ये कहते हुए, मैंने ट्वीट देखे लोगों के, बहुत सीनियर लोग ऐसे थे जिन्होंने ये ट्वीट किए, PTI के भी थे, कुछ तजिया निगार भी थे, और जो ख़ास तौर पर चमचे खर्चे हैं वही, और वो ये कह रहे थे कि ये पाकिस्तान को बदनाम करने की साजिश है। लेकिन इनके कप्तान का जो बयानिया है वो आपने सुना है, और उस बयानिया को सामने रखते हुए इस बात पे तो कोई शक नहीं रह जाता कि ये रिपोर्ट बिल्कुल हतमी है, बिल्कुल फाइनल है। इसमें कोई शक नहीं है कि इसके अंदर किसी किस्म की कोई दो नंबरी की गई है। एक बात। तो दूसरी बात जी, कि जब मुराद सईद साहब से ये सवाल पूछा गया कि आप लोग तो करप्शन का रोना रोते रहे आज तक, करप्शन करप्शन करप्शन, साहब का हुकूमतें, अपोजिशन, करप्शन करप्शन, यही शोर चलता रहा तकरीबन 2014 से लेकर। ज़्यादातर लोगों ने जब सुना 2014 से लेकर ये अभी तक इनका यही शोर था कि लूट गए, खा गए, मार गए, पाकिस्तान को कंगाल कर गए। मुराद सईद साहब तो यहाँ तक कहते थे कि खान साहब आएंगे तो अगले दिन इतने मिलियन डॉलर आ जाएंगे, इतने उसके मुंह पर मारेंगे, इतने उसके मुंह पर मारेंगे, और बाकी सारे अवाम के ऊपर लगा देंगे। जब उनसे ये सवाल किया गया तो वो बेचारे कुछ जवाब ना दे सके और चुप करके चले गए। आप स्क्रीन पर भी वीडियो देख सकते हैं, वो चुप करके वहां से बस उन्होंने कोशिश की यहाँ से निकला जाए, इनके सवालों के जवाब ना ही दिए जाएं। तो अब बयानिया गवर्नमेंट का बिल्कुल मुख्तलिफ हो रहा है। अनकरीब खान साहब इसके ऊपर को बयान देंगे, कोई मज़ाक़ा खेज़ बयान आएगा इनकी जानिब से, तो ज़रा दिल दाम के सुनिएगा, क्योंकि बाज़ औक़ात ख़ास तौर पर कुछ चीज़ खाते पीते हुए तो बिल्कुल ना सुनिएगा। तो इस किस्म के बयान जब सुनने को मिलते हैं तो
کچھ آپ کے ظاہری بات ہے آپ کے گلے میں کچھ اٹک ہی نہ جائے، تو احتیاط سے سنیے گا۔ دوسری خبر ہے جناب کہ گورنمنٹ کب جا رہی ہے، گورنمنٹ کب جا رہی ہے اور اپوزیشن کا لاہ عمل کیا ہوگا اور اپوزیشن کیا کرنے والی ہے۔ آپ کو ایک بات کلیئرلی بتا دوں کہ آئندہ 2-3 ہفتے بڑے اہم ہیں۔ خان صاحب نے کہا تھا کہ 3 ماہ بڑے خاص ہیں، یہ پریشانی کے ہیں۔ عوام تو تقریباً پچھلے 3.5 سال سے پریشان ہے، اگر 3 ہفتے خان صاحب کے لیے پریشانی کے آگے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اب ہوگا کیا ان 3 ہفتوں میں؟ ایک تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی وکٹیں ڈے بائی ڈے اڑ رہی ہیں، اب اس کے بعد خان صاحب کے خلاف فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اور ایک بڑی اہم چیز، یہ جو پی ٹی آئی لور ہیں یہ ایک بات بڑے دھڑلے سے کہتے ہیں کہ جی خان صاحب کے اوپر کوئی کرپشن کا چارج نہیں ہے۔ اب خان صاحب کے اوپر بھی کیس نکلیں گے، ان کے خلاف بھی فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے۔ 1-2 ہفتے میں آپ دیکھیں گے کہ یہ کافی حد تک فیصلے ان کے خلاف آئیں گے، بہت سے لوگ ان کی پارٹی چھوڑ کر جائیں گے، پی ٹی آئی کو الوداع کر دیں گے۔ سمجھ لیں کہ یہ اشارے پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور ایک بات میں کلیئرلی آپ کو بتا دوں، سب سے پہلے ہوگا کیا؟ سب سے پہلے یہ ہوگا کہ یہ گرائیں گے پنجاب گورنمنٹ کو، وہاں پر ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے گرائیں یا کوئی اور طریقہ اپنایا جائے، سب سے پہلے پنجاب گورنمنٹ کو گرایا جائے گا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ راستہ کلیئر کرنا چاہیں گے، اگر انہیں لانگ مارچ کرنے کی ضرورت پڑی تو پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے کسی قسم کی کوئی بھی ایسی حرکت نہ ہو سکے، ایسا کوئی اقدام نہ اٹھائے جا سکے کہ ان کے راہ میں رکاوٹیں پیدا ہوں۔ اس لیے سب سے پہلے پنجاب گورنمنٹ کو ایک سائڈ پہ کیا جائے گا، اس کے بعد پھر وفاق پہ حملہ ہوگا اور خان صاحب کو ووٹ آف کانفیڈنس کے ذریعے اقتدار سے الگ کیا جائے گا۔ اور اس کے بعد اگر تو اپوزیشن نے یہ فیصلہ کیا، پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ کیا کہ 1.5 سال گورنمنٹ ہم چلائیں گے، تو پھر پیپل پارٹی کا کوئی نہ کوئی امیدوار سامنے آئے گا اور وہ اقتدار آ کے سنبھالے گا اور 1.5 سال کا عرصہ گزرے گا۔ لیکن اگر یہ فیصلہ ہوا کہ نون لیگ نے اقتدار سنبھالنا ہے تو فوراً ہی الیکشن کروائے جائیں گے، وہ 3 ماہ کے اندر الیکشن کروائے جائیں، وہ 60 دن کے اندر الیکشن کروائے جائیں یا 1 ماہ کے اندر الیکشن کروائے جائیں۔ 1 ماہ کے اندر ویسے تو مشکل ہے، کافی مشکل ہے، 3 ماہ کے اندر الیکشن کروائے جانے کے زیادہ چانسز ہیں۔ تو اس کے بعد گورنمنٹ بنے گی، نئی گورنمنٹ آئے گی، اور جو بھی گورنمنٹ آئے گی عوام کو ریلیف وہ اسی صورت میں دے گی کہ سیلریاں ان کی انکریز کی جائیں، ان کی سیلریاں بڑھائی جائیں، تبھی عوام کو ریلیف ملے گا۔ اس میں ایک اور بڑا اہم پوائنٹ ہے، اہم پوائنٹ یہ ہے کہ اب کچھ طاقتوں نے نیوٹرل رہنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اگر وہ طاقتیں نیوٹرل رہنے کا فیصلہ کرتی ہیں تو اپوزیشن کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ اپوزیشن کو بھی کسی قسم کا کوئی سگنل نہیں ملے گا، کوئی گرین سگنل ان کی طرف بھی نہیں آئے گا، اور کیونکہ نیوٹرل رہنا ہے تو پھر بالکل نیوٹرل رہنا ہے، نیوٹرل ہو کے نیوٹرل رہنا ہے، تو ان کی طرف بھی کوئی سگنل نہیں آئے گا۔ اس وقت اپوزیشن اگر کنفیوز ہے تو وہ صرف اسی وجہ سے ہے کہ ہماری طرف کوئی اشارہ نہیں آ رہا، اور اشارے کے انتظار میں تھے، اور اگر نیوٹرل رہنے والے نیوٹرل ہیں تو اپوزیشن کے لیے ذرا کنفیوژن کا باعث ہے اور گورنمنٹ کے لیے بھی کنفیوژن کا باعث۔ بلکہ کل جو اجلاس ہوا، کل جو فیصلہ متوقع تھا پی ڈی ایم کی جانب سے، اس پر بھی کوئی خاطر خواہ کوئی بیان سامنے نہیں آیا، اور اس بیان سامنے نہ آنے کی وجہ سے پی ٹی آئی گورنمنٹ خود پریشانی کا شکار ہے۔ انہیں یہ خدشہ ہے کہ یہ کوئی سرجیکل سٹرائک نہ کی جائے، ایک سرپرائز نہ ہو جائے ہمارے لیے، اور یہ سرپرائز کیا ہوگا؟ اور میرا یہ ماننا ہے کہ اپوزیشن اس قسم کا کوئی بیان ابھی دے گی بھی نہیں، اس کی وجہ ہے کہ یہ پبلکلی ایسی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں جاری کرنا چاہتے جن کو بعد میں ان کی منہ کی کھانا پڑ جائے۔ اس لیے ابھی تک میرا جو اندازہ ہے کہ یہ خاموش رہیں گے، اور میں بھی کوئی سرپرائز اٹیک کرے جو گورنمنٹ کے لیے بھی پریشانی کا باعث ہے، اور اپوزیشن تو پہلے سے ہی پریشان ہے کہ انہیں کوئی سگنل ابھی تک تو نہیں مل رہا۔ تو اگر یہ نیوٹرل رہنے کا فیصلہ ہے تو بڑا اچھا فیصلہ ہے، نیوٹرل رہنا چاہیے اداروں کو، تاکہ ان کی عزت، ان کی جو قدر ہے وہ بحال ہو سکے اور ان کی جو ویلیو ہے وہ برقرار رہ سکے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے گا، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔